हेलो क्लास 8। जैसा कि हमने पिछला सबक पढ़ा था बुढ़िया और चिड़िया की कहानी, आज हम हमारी किताब का अगला सबक पढ़ते हैं। सबक का नाम है मिर्च नामा। नामा यानी जब भी हम किसी के बारे में लिखते हैं तो उसका नाम आ जाएगा नामा। जैसे जब हम किताबों के बारे में लिखते हैं तो किताब नामा, शिबली के बारे में लिखा गया तो शिबली नामा। इसी तरीके से बंजारों के लिए लिखा गया नज़ीर अकबर आबादी का नज्म बंजारा नामा, मुफलिसी पर लिखी गई नज्म मुफलिसी नामा। तो किसी एक मजमून को चुनकर उसी पर सारे तफसील से बातचीत करना ये कहलाता है नामा। अब हमारे सामने जो सबक है इसका नाम है मिर्च नामा। देखिए सबक मिर्च नामा जो है ये ख्वाजा हसन निज़ामी साहब का लिखा हुआ सबक है। ख्वाजा हसन निज़ामी साहब ने इस सबक की तख्लीक की है, इस सबक को लिखा है। ख्वाजा हसन निज़ामी उर्दू अदब में बहुत ही सूफी संत बुजुर्ग गुजरे हैं, जो एक सूफीज़्म के एतबार से भी बहुत अच्छे मुसन्निफ रहे हैं। उन्होंने बहुत से छोटे छोटे से चीज़ों को एक बेहतरीन नाम देकर के उन्वान छांट करके उन पर लिखा है। जैसे एक सबक उन्होंने लिखा ओस पर, ओस किस कदर इंसानों को एक मुज़र भी देती है और फ़ायदा भी देती है। उन्होंने उसमें लिखा था कि ओस की बूंदें हो सकता है कि किसी हाथी के पेट को न भर सकें, लेकिन ओस कुछ एक दूरी से चिड़िया की चोंच को भी, यानी हम यूं कह ले कि ओस जो है, ओस की बूंदें वो किसी चिड़िया की प्यास को नहीं बुझा सकती, लेकिन वो एक हाथी को गीला कर सकती है। इस तरीके से सबक मिर्च नामा में भी उन्होंने एक अक्लमंदी की बातें बतलाई हैं। हम पढ़ते हैं सबक मिर्च नामा जो ख्वाजा हसन निज़ामी साहब का लिखा हुआ है। ख्वाजा हसन निज़ामी की विलादत यूँ तो दिल्ली में हुई और एक सूफी मुसन्निफ के एतबार से आप उर्दू अदब में पहचाने जाते हैं। देखिए वो पुराना किला ही न रहा जहाँ की लाल मिर्चें दिल्ली में मशहूर थी। यानी पुराना किला जहाँ की लाल मिर्चें ज़माने भर में मशहूर थी, अब वो पुराना किला ही नहीं रहा। और फेरी वाले पुराने किले की मिर्चें आवाज़ लगाकर मिर्चें बेचा करते थे। फेरी वाले जो बेचने वाले आते थे वो क्या करते थे, किस नाम से आवाज़ देते थे? वो कहते थे पुराने किले की मिर्चें ले लीजिए, पुराने किले की मिर्चें हैं, ये आवाज़ लगा करके वो अपनी मिर्चें बेचा करते थे। और कहने को किला अब भी मौजूद है, कहने को तो किला अभी मौजूद है, लेकिन उसके आसपास की ज़मीन जहां मिर्चों की पैदावार थी नई दिल्ली के नक्शे में आ गई। वो पुराना किला जिसके आसपास के इलाकों में मिर्ची पैदा होती थी, मिर्ची की खेतियां की जाती थी, मिर्ची की अच्छी पैदावार होती थी, अब वो पुराना किला तो मौजूद है, लेकिन उसके आसपास का जो इलाका है अब उस इलाके में मिर्चें पैदा नहीं होती, काश्तकारी नहीं होती, खेती बाड़ी नहीं होती, बल्कि उसके उस नक्शे को अब नई दिल्ली में शामिल कर लिया गया है। उस नक्शे को किसमें? नई दिल्ली में शामिल कर लिया गया है। उस नक्शे में आ गई और खेती क्यारी का नक्शा किले के करीब बिल्कुल मिट गया। अब उस नक्शे में आने के बाद खेती क्यारी का जो नक्शा था वो किले के नज़दीक से बिल्कुल हटा लिया गया है और उसे नई दिल्ली में शामिल कर लिया गया है। खुदा की मार, मुंह में आग लग गई। अब देखिए मुसन्निफ ख्वाजा हसन निज़ामी साहब किस कदर मिर्चों के बारे में जो है बतला रहे हैं कि खुदा की मार, हाय खुदा की मार हो, मुंह में आग लग गई। किस कदर मुंह में ये मिर्चें आग लगा देती थी, यानी इतनी तेज होती थी। आंखें पानी में डूब गई, यानी मिर्च की वजह से आंखों से पानी आने लगा, आंखों से आंसू आने लगा। ये सालन है या मिर्चों का अचार, यानी कि ये सालन है, ये खाना बना है या इसके अंदर या मिर्चों का अचार इसे बना दिया गया है। दिल्ली वाले खबर नहीं इतनी मिर्चें क्यों खाते हैं। ख्वाजा हसन निज़ामी साहब बतलाते हैं कि दिल्ली वालों को मिर्चें खाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, न जाने क्यों ये लोग इतनी ज़्यादा मिर्चें खाते हैं। दक्कन, मद्रास और दिल्ली के सिवा सारी दुनिया में मिर्चों की इतनी ज़्यादती नहीं है, यानी कि दिल्ली, मद्रास, दक्कन के अलावा सारी दुनिया में इतनी ज़्यादा मिर्चें नहीं खाई जाती जितनी कि दिल्ली, मद्रास में मिर्चें खाई जाती है और दक्कन में खाई जाती हैं। कहीं काली मिर्चों का रिवाज है, कहीं सिरे से मिर्च खाते ही नहीं। कहीं पर तो काली मिर्चें खाई जाती है और कहीं कहीं पर मिर्चें लोग खाते ही नहीं, मगर दिल्ली इलाही तेरी पनाह, लेकिन दिल्ली वाले हाय अल्लाह, अल्लाह की पनाह, इतनी मिर्चें खाते हैं। ये सालन में लाल मिर्च न हो तो दिल्ली वाले इसको
اس کی صورت پر نام دھرتے ہیں. یعنی کہ اگر سالن میں لال مرچیں نہ ڈالی جائے تو دہلی والوں کو وہ سالن ہی پسند نہیں آتا، وہ سالن انہیں بیکار لگتا ہے، انہیں اس سالن میں کوئی چٹخارا محسوس نہیں ہوتا. نیلی پیلی شکل بناتے ہیں، یعنی کہ غصہ کرتے ہیں اور عجیب طریقے کی شکل بناتے ہیں، گویا انہیں سالن پسند نہیں آتا. دہلی والے ہری مرچیں روکھی کھاتے ہیں. دہلی والے ہری مرچیں کیسے کھاتے ہیں؟ روکھی کھا جاتے ہیں. نیبو میں کتر کر کچومر بناتے ہیں، یعنی کبھی تو نیبو میں کتر کر انہیں چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے، چھوٹے چھوٹے حصوں میں کاٹ کر کے انہیں نیبو میں ملا کر کے اس کا کچومر بناتے ہیں، اچار میں ڈالتے ہیں. مرچوں کو اچار میں بھی ڈالا جاتا ہے. لال ہو جائے تو دال سالن اسی سے پکتا ہے، اور جب یہ لال ہو جاتی ہے تو دال اور سالن یعنی کہ دال کی سبزی اور سالن بھی اسی مرچوں سے بنائے جاتے ہیں. سالن کی لال رنگت کی تعریف کی جاتی ہے جو مرچ کو تیزی سے ہر وقت سرخ رہتا ہے. سالن کی لال رنگت کی تعریف کی جاتی ہے، یعنی سالن کی جو لال رنگت ہے، سالن میں جو لال رنگ آتا ہے اس کی تعریف بھی لال مرچوں کی وجہ سے ہوتی ہے. اور وہ مرچوں میں جو اس کا رنگ کیوں چڑھتا ہے؟ کیونکہ مرچ کی تیزی کی وجہ سے وہ سرخ ہو جاتی ہے. لفظ سرخ کا مطلب ہی لال ہی ہوتا ہے، یعنی کہ جب لال مرچیں پیس کر کے یا لال مرچوں کو سالن میں ڈالا جاتا ہے تو اس کی سرخ سے، اس کی تیزی کی وجہ سے سالن کا رنگ بھی لال ہو جاتا ہے. لال مرچ کا پودا 2-1.5 فٹ اونچا ہوتا ہے. مرچ شروع میں بڑی پیاری معلوم ہوتی ہے، یعنی کہ لال مرچ کا پودا کتنا بڑا ہوتا ہے؟ 2 یا 1.5 فٹ کے آس پاس کا یہ پودا ہوتا ہے. مرچ شروع میں بڑی پیاری معلوم ہوتی ہے، یعنی شروعات میں مرچ بڑی پیاری ہوتی ہے، اچھی لگتی ہے. انگلی بھر کی سبز چکنی پاؤ انچ موٹی، یعنی انگلی بھر کی، ایک انگلی کے برابر کی اس کی میعاد ہوتی ہے. پاؤں اونچی، یعنی پاؤں بھر کے برابر کی اس کی اونچاٹ ہوتی ہے، پاؤں اونچی ہوتی ہے. جڑ کی طرف سے چوڑی، منہ کے پاس سے پتلی، یعنی جڑ کی طرف سے چوڑی ہوتی ہے اور منہ کے پاس سے یہ پتلی ہوتی ہے. زمین کی طرف آنکھیں جھکائے رکھتی ہے. گویا ادبن یہ مرچی، دیکھیے مرچی کا کس طریقے سے خاکہ انہوں نے کھینچا. جڑ کی طرف سے چوڑی، منہ کے پاس سے پتلی، زمین کی طرف آنکھیں جھکائے رکھتی ہے. چند روز میں بڑھتے 2 انچ 2.5 انچ لمبی ہو جاتی ہے. جو بمشکل پاؤ انچ کی موٹی ہوتی تھی، اب وہ 2 انچ یا 2.5 انچ کے آس پاس لمبی ہو جاتی ہے. بچپن کی سبزی جوانی کا سرخ لباس پہنتی ہیں، یعنی بچپن میں جو اس پر سبز رنگ رہتا ہے، ہرا رنگ تھا، اب وہ جب پودا بڑھتا ہے تو اس کا رنگ لال ہو جاتا ہے، سرخ ہو جاتا ہے. اور ہرے درختوں میں لال مرچیں ایسی معلوم ہوتی ہیں جیسے سبز ساٹن میں لال پھول یا روشنی کے سبز جھاڑ. سبز ساٹن، یہ ساٹن جو ہے ایک کپڑے کا نام ہے جو بنگلہ دیش کے اندر بہت مشہور ہے. وہاں پہ یہ لال یہ پھول، یعنی گویا لال پودے کے اندر کسی نے پھول لگا دیے ہو. لال جو ساٹن کا کپڑا ہے اس میں کسی نے پھول پہ بند کر دیے ہوں. ان میں سرخ رنگ کی قلمیں لٹکا کرتی ہے. گویا اس کپڑے کے اندر لال نقشے کھینچ دیے ہوں اور اس سے اس کی خوبصورتی بڑھ گئی ہو. یہ ہے مرچ نامہ، جس کا ایک حصہ ہم نے پڑھا. اگلا حصہ کل پڑھیں گے. پیارے بچوں، آپ اس کو پھر پڑھیں اور اس کے متعلق اور جانکاری حاصل کریں. ساتھ ہی خواجہ حسن نظامی کے بارے میں پڑھیں اور اس سبق کی نقل بھی آپ کو کرنی ہے.